अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लिसनर्स कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल QS लर्निंग। मैं हूं आपका मेज़बान कमर शहजाद। आज मैं आपको 3 बंदों का वाक़या सुनाऊंगा जो कि सही बुखारी के अंदर मौजूद है। उनमें से 2 बंदों ने अपने रब के साथ एहसान फरामोशी की है। तो वाक़या शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल QS लर्निंग सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन में ऑल के बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाले नए वाक़े का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो वाक़या शुरू करते हैं। लिसनर्स, बनी इसराइल के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी के अंदर यह वाक़या है फरमाया कि बनी इसराइल के अंदर 3 बंदे थे। उनमें से एक को कोड़ी का मर्ज था, यानी कोड़ी का मर्ज अक्सर जानते होंगे कि जिसके अंदर जिस्म बंदे का ख़राब हो जाता है, जिस्म के अंदर पीप पड़ जाती है, गोश्त बंदे का, मांस बंदे का जो है चमड़ी वो झड़नी शुरू हो जाती है, उसको कोड़ी का मर्ज कहते हैं। तो एक बंदा था जिसको कोड़ी का मर्ज था, और एक बंदा था जो गंजा था जिसके बाल नहीं थे, और एक बंदा था जो अंधा था। अब रब्बुल आलमीन ने इन तीनों को आजमाने का फैसला किया। इन तीनों के पास फरिश्ते को भेजा। सबसे पहले फरिश्ता कोड़ी के मर्ज वाले के पास आता है, पूछता है तुम्हें किस चीज की जरूरत है, तुम्हें क्या चाहिए? तो वो कहने लगा कि तो उसने कहा कि मैं चाहता हूं कि मुझसे ये मेरी कोड़ी की बीमारी है ये मुझसे दूर हो जाए, क्योंकि इसकी वजह से लोग मुझसे नफरत करते हैं, लोग मुझसे दूर भागते हैं, मेरे करीब कोई भी नहीं आता। तो फरिश्ते ने उसके ऊपर हाथ फेरा, उसके जिस्म पे उसका कोड़ी का मर्ज दूर हो गया। बड़ा खुश हुआ और उससे पूछा तुम्हें कैसा माल पसंद है? कहा मुझे ऊंट बहुत पसंद है। उसको एक हामला ऊँटनी अता कर दी। उसको उस फरिश्ते ने एक हामला ऊँटनी दी और कहा कि अल्लाह ताला इसमें बरकत देंगे। फिर वही फरिश्ता गंजे के पास आता है, उससे पूछता है तुम्हें किस चीज़ की ज़रूरत है, तुम्हें क्या चाहिए? तो उसने कहा मैं चाहता हूँ कि मेरे बाल आ जाएं सर पे, क्योंकि इसकी वजह से लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं। ठीक है, ये मेरा ऐब है, ये काश कि मेरा ऐब दूर हो जाए। तो फरिश्ते ने उसके सर पे हाथ फेरा तो उसके बाल आ जाते हैं, उसका वो ऐब उससे ख़त्म हो जाता है, दूर हो जाता है। तो उससे पूछा तुम्हें कैसा माल पसंद है? फरमाया मुझे गाय पसंद है। तो उसको एक हामला गाय दी जाती है और फरिश्ता कहता है कि तुम्हें अल्लाह इसमें बरकत देगा। तो फिर वही फरिश्ता तीसरे बंदे के पास आता है जो अंधा था। उससे पूछा जाता है तुम्हें किस चीज़ की ज़रूरत है, तुम्हें क्या चाहिए? तो वो कहता है कि काश कि मेरी बिनाई मुझे मिल जाए, मेरी आंखें मुझे मिल जाएं, ताकि मैं दूसरे लोगों को देख सकूं, ताकि मैं दुनिया की रंगीनियां देख सकूं। तो फरिश्ता उसकी आंखों पे हाथ फेरता है, उसकी बिनाई अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको अता कर देते हैं। तो वो बड़ा खुश होता है। तो फरिश्ता उससे पूछता है तुम्हें कैसा माल पसंद है? तो वो कहता है कि मुझे बकरियां बहुत पसंद हैं। तो फरिश्ता उसको एक हामला बकरी अता कर देता है। तो इसी तरह कुछ अरसा गुजरने के बाद जिसको ऊँटनी अता की थी उसको उसकी ऊँटनी बच्चे देती है, आगे उसकी नस्ल के अंदर इजाफा होता है। इतना इजाफा, इतनी बरकत अल्लाह रब्बुल आलमीन देते हैं कि उसकी पूरी वादी जो है ना ऊँटों से भर जाती है। और जिसको गाय दी गई थी उसकी भी गाय और बैलों में इतना इजाफा होता है कि उसकी भी वादी या उसके पास जो जगह थी, जो हवेली थी, वो सारी भर जाती है उन गाय और बैलों से। और जिसको बकरी दी गई थी उसकी भी बकरियों से उसकी पूरी वादी को भर दिया जाता है। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन दोबारा फरिश्ते को भेजते हैं। फरिश्ता दोबारा अपनी हालत को बदल के, अपनी भेस बदल के दोबारा उनके पास आता है। जिसको कोड़ी का मर्ज था उसके पास आया और उसको कहा कि मैं मिस्कीन हूँ, भूखा हूँ, लिहाजा मुझे कोई एक ऊँट दे दे ताकि मैं अपना ज़ाते राह बना सकूँ, ताकि मैं अपना सफ़र मेरा आसान हो सके। तो वो कोड़ी के मर्ज वाला वो कहता है कि वो देने से इनकार कर देता है, यानी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के दिए हुए माल से अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में खर्च करने से इनकार कर देता है। तो फरिश्ता कहता है मैं तो तुम्हें पहचान रहा हूँ, लगता है कि तुम्हें कोड़ी की मर्ज नहीं था, तुम्हारे पास कुछ भी नहीं था, कंगाल था तू। तो
وہ کہنے لگا نہیں نہیں نہیں، یہ تو میرے آباء و اجداد کا مال ہے، یہ تو ہمارے باپ دادا سے وراثت چلی آ رہی ہے، یہ تو وہ مجھے ملا ہے، یہ تو مجھے کہیں اور سے نہیں ملا۔ تو اس فرشتے نے اس کو کہا کہ اگر تو اپنے اس دعوے کے اندر جھوٹا ہے تو اللہ رب العالمین تمہیں دوبارہ پہلی حالت میں لوٹا دے جیسے تو پہلے تھا۔ تو اب فرشتہ جس کو گائے دی ہوتی ہے، جس کو جو گنجا تھا، اس کے پاس آتا ہے، ٹھیک ہے، اس سے بھی یہی سوال کرتا ہے میں مسکین ہوں لہٰذا مجھے ایک گائے دے دو تاکہ میرا بسر ہو سکے۔ تو وہ بھی پہلے والا جو کوڑی کے مرض والا تھا اسی والا جواب دیتا ہے۔ تو فرشتہ اس کو بھی یہی کہتا ہے کہ اگر تم اپنے دعوے کے اندر یا اپنی بات کے اندر جھوٹے ہو تو تمہیں اللہ رب العالمین تمہاری پہلی حالت پر واپس لوٹا دے۔ پھر وہ فرشتہ اندھے کے پاس آتا ہے، سبحان اللہ۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اللہ رب العالمین کی نعمتوں کی قدر کرنے والے ہوتے ہیں، اس کے پاس آتا ہے فرشتہ، اس سے سوال کرتا ہے کہ اللہ کے نام پہ یہ ایک مجھے بکری دے دو، میں مسکین ہوں، بھوکا ہوں، تاکہ میں اپنی زندگی کا گزارا کر سکوں۔ تو اس نے کہا کہ بالکل یہ تو اللہ رب العالمین کا دیا ہوا مال ہے، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا، میں تو کنگال تھا، میں تو مسکین غریب تھا، کچھ بھی نہیں تھا میرے پاس، تو نے اللہ کے نام پہ سوال کیا ہے، تو جتنی بکریاں چاہتا ہے، جتنا مال چاہتا ہے تمہیں چاہیے لے جاؤ، کیونکہ تم نے اپنے رب کے نام پہ سوال کیا۔ تو فرشتے نے پھر اس کو سارا ماجرا بتایا، اس طرح اللہ رب العالمین نے تم 3 بندوں کی آزمائش کی تھی، تم آزمائش کے اندر کامیاب نکلے، تمہارے 2 ساتھی جو تھے وہ آزمائش کے اندر فیل ہو چکے ہیں، لہٰذا وہ دونوں اپنی اسی حالت پہ واپس آ چکے ہیں، لہٰذا اب یہ تمہارا مال ہے، میں ایک بکری بھی نہیں لوں گا، میں تو صرف آزمائش کے لیے آیا تھا، لہٰذا تم اپنا یہ مال سارا اپنے پاس رکھو۔ سبحان اللہ۔ تو میرے عزیز بھائیوں، لسنرز، دیکھیں آج ہماری کنڈیشن کیا ہے، ہماری صورتحال کیا ہے۔ آج ہمارے پاس اللہ رب العالمین کا دیا ہوا سب کچھ، ساری کی ساری نعمتیں، جسم صحیح سلامت، آنکھیں، بال، مرض بھی کوئی نہیں، اللہ رب العالمین کا دیا ہوا مال وافر مقدار میں ہمارے پاس موجود، لیکن کیا ہم اپنے اس مال سے صدقہ کرتے ہیں؟ کیا ہم اس مال سے اپنے رب کا شکریہ ادا کرتے ہیں؟ نہیں۔ لیکن آج ہماری صورتحال کیا ہے؟ لیکن پھر بھی جو غریب بندہ ہے آج کے دور کے اندر، وہ پھر بھی اس سے پوچھے کیسے حالات ہیں، کیسا گزر بسر ہو رہا ہے، تو وہ یہی کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین کا بہت شکر ہے کہ کھا کے سوتے ہیں، اللہ رب العالمین کا دیا ہوا بہت کچھ ہے، وہ اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کر کے سوتا ہے۔ اور اگر کسی لاکھوں کی تنخواہ والے جس کے پاس اپنی گاڑی، اپنی کوٹھی، بنگلہ، اس سے پوچھ لو، روتے ہوئے نظر آئیں گے، بڑی مہنگائی ہو گئی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ نہیں دیکھیں گے کہ اللہ رب العالمین نے مجھے اپنا گھر دیا ہوا ہے، میرے پاس اپنی گاڑی ہے، میری اچھی تنخواہ، اچھی سیلری ہے، اچھا میرا بزنس بینک بیلنس ہے، بس اللہ رب العالمین کی ناشکری کرتے ہوئے کیا کہیں گے؟ بس بڑی مہنگائی ہو گئی، مارے گئے، لوٹے گئے۔ تو عزیز بھائیوں، یہ مہنگائی سب کچھ ہونے کے باوجود ہم اللہ رب العالمین کی ناقدری، جب ناشکری کرتے ہیں نا، تو پھر اللہ رب العالمین ہماری معیشتوں کو تنگ کر دیتے ہیں، ہمارے دلوں کو تنگ کر دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ کیونکہ ہماری روٹین کیا بن چکی ہے؟ ہم نے مال کو جمع کر لیا ہے اور گن گن کے رکھنا شروع کر دیا ہے، اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کرنا ہمیں گوارا ہی نہیں ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے راستے کے اندر کچھ خرچ کریں۔ ہم ارد گرد دیکھیں ہمارے پاس کون مسکین ہے، کون غریب ہے، ہمیں اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ تو اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس واقعے سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنا شکر ادا کرنے کی، اپنی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور نعمتوں کے اوپر شکریہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے رب کے ساتھ احسان فراموشی سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے، کیونکہ ہمارے اوپر جو بھی ہمارے پاس ہے یہ ہماری زندگی، یہ بھی ہمارے رب کا احسان ہے، ہمارا صحیح سلامت جسم یہ ہمارے رب کا احسان ہے۔ میرے عزیز بھائیوں، اسی طرح
ये जो भी हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माल दौलत दिया है, ये हमारे रब का हमारे ऊपर एहसान है। लिहाजा इस एहसान का बदला हम तो नहीं दे सकते अपने रब को, लेकिन उसका एक ही तरीका है कि हम अपने रब का शुक्रिया अदा करें, और जब इबादत का टाइम हो, बल्कि हमारे शब व रोज़ हर वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन के शुक्रिया के तौर पे इबादत के अंदर गुजरने चाहिए। अगर आपको हमारा ये पैगाम, हमारी ये वीडियो, हमारा ये वाक़या पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिएगा, दूसरों तक पहुँचाइएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।